हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत खतीजा की शादी कब और कैसे हुई? हज़रत खतीजा को क्यों कहा जाता था सुपर बिजनेस वूमन? इस्लाम में ख़वातीन को ज़्यादा हुकूक और अहमियत देने के लिए हज़रत खतीजा की क्यों दी जाती है मिसाल? बीबीसी की रिपोर्ट में हज़रत खतीजा के किन पहलुओं पर डाली गई है रोशनी? शुरुआत से पहले आप तमाम से दरख्वास्त है कि आप हमारा ये चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूँ खलील फरहाद। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हयात और उनकी शख्सियत के बारे में बीबीसी लंदन ने अपनी एक रिपोर्ट में कई बातों का इंकशाफ किया है जो बहुत कम लोग जानते हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक ब्रिटेन के शहर मैनचेस्टर के एक इमाम असद ज़मा के ये अल्फाज हज़रत खतीजा के बारे में थे जो सन 555 में उस इलाके में पैदा हुई जहां आज सऊदी अरब है। उन्होंने अपने रास्ते की हर रुकावट को गिरा दिया, यहाँ तक कि आज की ख़वातीन भी वो करने की ख्वाहिशमंद होंगी जो उन्होंने 1400 साल क़ब्ल कर दिखाया था। उन्हें माशरे में एक बाइज़्ज़त मुकाम हासिल था। वो बहुत अमीर और बाअसर खातून थी जो उस वक्त के कई बड़े बड़े बिजनेसमैन्स की जानिब से शादी का ऑफ़र ठुकरा चुके थे। हज़रत खतीजा ने अपनी ज़िंदगी में आए कुछ ज़ाती तजुर्बों के बाद ये तय कर लिया था कि अब वो शादी नहीं करेंगी, लेकिन उनका ये इरादा उस वक्त बदल गया जब वो उस अजीम शख्सियत से मिली जो उनके तीसरे शोहर बने। मैनचेस्टर के एक इमाम असद ज़मा बीबीसी से कहते हैं कि उन्होंने उस शख्सियत में ऐसी शानदार खसूसियात देखी कि शादी के बारे में उनका जहन तब्दील हो गया। असल में हज़रत खतीजा ने पैगंबर इस्लाम को मुंतखब किया और शादी की पेशकश की। हज़रत खतीजा की उम्र उस वक्त 40 साल जबकि पैगंबर इस्लाम की उम्र 25 साल थी। हज़रत खतीजा ने पैगंबर इस्लाम से उस वक्त शादी की जब उन्होंने अपनी नबूवत का ऐलान नहीं किया था। ये सिर्फ उन दोनों के रिश्ते की कहानी नहीं है, बल्कि यहीं से एक ऐसे मजहब ने जन्म लिया जिसको मानने वाले आज अपनी तादाद के लिहाज से दुनिया में दूसरे नंबर पर हैं, यानी मुसलमान। हज़रत खतीजा एक सक्सेसफुल बिजनेस वूमन। न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में कदीम मशरिक़ वस्ता की तारीख़ के प्रोफेसर रॉबर्ट होयलैंड कहते हैं कि हज़रत खतीजा की शख्सियत की तफसीली तस्वीर पेश करना मुश्किल है। इसकी एक वजह तो ये है कि उनके बारे में जो कुछ भी लिखा गया वो उनके इंतकाल के काफ़ी साल बाद लिखा गया। प्रोफेसर रॉबर्ट होयलैंड ने बीबीसी को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा कि ताहम ज़्यादातर तारीख़ी ज़राए के मुताबिक वो आज़ादाना फ़ैसले करने और बहुत मजबूत इरादों वाली खातून थी। मिसाल के तौर पर उन्होंने अपने कज़िन के साथ शादी से इनकार कर दिया था, जबकि उनका ख़ानदान रिवायती तौर पर इस रिश्ते की हिमायत करता था, लेकिन वो अपने शोहर का इंतखाब खुद करना चाहते थे। हज़रत खतीजा एक ऐसे कामयाब ताजिर की बेटी थीं जिन्होंने अपने ख़ानदानी कारोबार को एक वसी कारोबार सल्तनत में तब्दील कर दिया था। वालिद की जंग में हलाकत के बाद हज़रत खतीजा ने कारोबार संभाल लिया। बीबीसी की एक दस्तावेजी फिल्म में हिस्टोरियन बैटनी ह्यूज का कहना था कि उन्हें खुद अपने तौर पर दुनिया में आगे बढ़ना आता था। हकीकत में उनकी कारोबारी जहानत ने ही उन्हें इस रास्ते पर डाला जिसने आगे चलकर दुनिया की तारीख बदल दी। हज़रत खतीजा मक्का से जो कारोबार करती थी उसके लिए मशरिक़ वस्ता यानी मिडल ईस्ट के बड़े शहरों में उनके तिजारती काफ़िले सफ़र करते थे। ये तिजारती काफ़िले तवील सफ़र तय करके जनूबी यमन और शुमाली शाम यानी सीरिया जैसे शहरों तक जाया करते थे। यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स में इस्लामी तारीख़ के एसोसिएट प्रोफेसर फौजिया बोरा के मुताबिक हालांकि उनकी दौलत का एक बड़ा हिस्सा उन्हें विरासत में मिला था, लेकिन खुद उनकी कोशिशों से उनका कारोबार बहुत वसी हुआ था, यानी परवान चढ़ा था। वो खुद इनफरादी तौर पर भी एक कामयाब कारोबारी खातून थी जिनमें बहुत खुद एतमादी थी। वो अपने कारोबार के मुख्तलिफ कामों के लिए लोगों की खिदमत हासिल करती थी। ऐसे में हज़रत खतीजा के राब्ते में पैगंबर इस्लाम आए। हज़रत खतीजा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक तिजारती काफ़िले की सरबराही सौंपी। उसके बाद हज़रत खतीजा पैगंबर इस्लाम से इस कदर मुतासिर हुई कि उन्होंने उनसे शादी का फ़ैसला कर लिया। कहा जाता है कि पैगंबर इस्लाम और हज़रत खतीजा के यहाँ 4 औलादें हुईं, लेकिन उनमें से सिर्फ एक बेटी हयात पा सकी।
مسلم انسٹیٹیوٹ آف لندن کی پروفیسر رانیہ حافظ کہتی ہیں کہ سماجی تناظر میں اگر دیکھیں تو آپ کو اس وقت کے حالات کو بھی ذہن میں رکھنا ہوگا۔ وہ ایک کثرت ازدواج یعنی ایک سے زیادہ شادی کرنے والے رواج والا معاشرہ تھا۔ اس زمانے میں زیادہ تر مردوں کی کئی بیویاں ہوا کرتی تھی، لیکن جب تک حضرت خدیجہ زندہ رہیں پیغمبر اسلام نے دوسری شادی نہیں کی۔ حضرت خدیجہ کے ساتھ شادی کو کئی برس گزرے تب پیغمبر اسلام پر وحی کا سلسلہ شروع ہوا۔ حضرت جبرائیل کے ذریعے اللہ کی جانب سے ان پر وحی آنے لگی۔ پیغمبر اسلام نے فیصلہ کیا کہ وہ جس کیفیت سے گزر رہے ہیں اس کے بارے میں کسی کو بتائیں۔ وہ حضرت خدیجہ پر بے انتہا اعتماد کرتے تھے۔ حضرت خدیجہ نے ان کی بات سنی اور انہیں دلاسا دیا، کیونکہ ان کے دل نے کہا کہ یہ کوئی عظیم اور انتہائی مقدس تجربہ ہے۔ امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی کی اسلامک اسکالر لیلا احمد کہتی ہیں کہ جب پیغمبر اسلام پر قرآنی آیات اترنا شروع ہوئیں تو انہیں اس تجربے کو سمجھنے میں مشکل کا سامنا تھا۔ اس موقع پر حضرت خدیجہ نے ان کا ساتھ دیا۔ پہلی مسلمان خاتون۔ کئی ہسٹورین کی نظر میں پیغمبر اسلام پر اترنے والی آیات کو سب سے پہلے حضرت خدیجہ نے سنا تھا، اس لیے وہ تاریخ کی پہلی مسلمان خاتون بن گئے اور اسلام قبول کرنے والی وہ پہلی شخصیت بھی۔ پروفیسر فوزیہ بورا کہتی ہیں کہ انہوں نے اس پیغام کو یقین اور دل سے قبول کیا۔ حضرت خدیجہ نے زندگی کے آخری دنوں تک اپنے شوہر اور اسلام کی حمایت اور مدد کے لیے وہ سب کچھ کیا جو ان کے بس میں تھا۔ سب سے لمبی ازدواجی زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاری، جو ربع صدی یعنی 25 سال وہ آپ کی اکلوتی زوجہ رہیں۔ نبی اکرم کا شباب کا زمانہ انہی کے ساتھ رہا، یعنی 50 سال کی عمر مبارک تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف حضرت خدیجہ کے ساتھ رہے۔ آپ پہلی مسلمان ہیں اور پہلی مسلمہ بھی، یعنی ساری دنیا میں سب سے پہلی کلمہ گو بھی۔ آپ اسلام کے اعلان سے پہلے نماز گزار تھیں اور ہر مسلمان سے پہلے آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے رہیں۔ ابراہیم بن محمد کے سوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد انہی سے پیدا ہوئیں۔ قاسم بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے تھے، انہی کے نام پر آپ ابو القاسم کنیت کرتے تھے۔ زینب بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی صاحبزادی تھے۔ عبداللہ بن محمد نے بہت کم عمر پائی، چونکہ زمانہ نبوت میں پیدا ہوئے تھے اس لیے طیب اور طاہر کے لقب سے مشہور ہوئے۔ ان کے علاوہ صاحبزادیاں رقیہ بنت محمد، ام کلثوم بنت محمد اور اسلام کی سب سے برگزیدہ خاتون فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ سن 619 میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیمار ہو گئی اور ان کا انتقال ہو گیا۔ اس وقت پیغمبر اسلام ان کی رفاقت کو 25 سال ہو چکے تھے اور حضرت خدیجہ کا بچھڑنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک بڑا صدمہ تھا۔ پروفیسر فوزیہ بورا سمجھتی ہیں کہ حضرت خدیجہ کی تاریخ کو جاننا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ یہ اس تصور کو غلط ثابت کرتی ہے کہ اسلام کے ابتدائی دنوں میں مسلمان عورتوں کو گھروں تک محدود رکھا جاتا تھا۔ پیغمبر اسلام نے حضرت خدیجہ کو ان کی پسند کے کام کرنے سے کبھی نہیں روکا تھا۔ تاریخ دانوں کے مطابق اس زمانے کے لحاظ سے اسلام نے عورتوں کو زیادہ حقوق اور اہمیت دی۔ تو ویورز، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو بھی آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا ہرگز بھی نہ بھولیں۔ اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔